सच में आपको जो देने जा रहा हूँ ये कुछ अर्सा पहले हमारे चैनल पे दिया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह याबरदूह का ये नक्श ऐसा नक्श है जिसको करने से इंसान के रिस्क में ऐसा इजाफा होता है कि आप सोच नहीं सकते। गैब से दौलत मिलनी शुरू हो जाती है। इसके बारे में किसी से जिक्र ना किया जाए तो फिर ज्यादा फायदा मिलता है अगर जिक्र कर दिया जाए, क्योंकि इसको करने से गैब से दौलत के अंबार लग जाते हैं। तो बाद लोग आपसे पूछना शुरू कर देते हैं कि ये दौलत कहाँ से आ रही है। इंसान अगर राज फाश कर दे बालू का तो अपने घर वालों को भी बता देता है। अपने घर वालों को भी नहीं बताना। फर्ज करें अगर आप बता देते हैं तो इसका असर जायल हो जाता है। या बंदूक के जो अमलियात होते हैं ये बड़े ताकतवर होते हैं, आम नहीं होते। इस जिस्म के जरिए इंसान किसी के दिल पे भी काबिज हो सकता है, दौलत भी पा सकता है। कई मसाइल में इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसकी मुकम्मल तफसील कुरैशी साहब चैनल पे भी बताई गई थी। दोबारा इंशाल्लाह अपलोड कर दी जाएगी वीडियो की सूरत में। नक्श बड़ाई की शादी की है जिसक नक्श या बदूक का वसवास्ते की शादी की है जिसक और तलब हजात यानी आपको ज़रूरत है तो उस वक्त भी आप पढ़ सकते हैं। आपको पैसों की 1 लाख की ज़रूरत पड़ गई, 10 लाख की पड़ गई तो आप उसके लिए भी कर सकते हैं। नियत करके करना है फिर। नहायत मुफीद है। 41 नक्श लिख कर ताक में रख दे, किसी बर्तन वगैरह में रखें और एक पत्थर ऊपर रख दे। बादा 10 के नक्श लिख कर दरिया में डाल दे। मजीद 10 लिखेंगे वो दरिया में डालने। अगर दरिया फर्ज करें आपके पास नहीं है, नहर समुंदर में भी डाले जा सकते। अगर वो में नहीं है तो एक टब उनमें पानी ले लेना। तब आप प्लास्टिक के घर में होते हैं उनमें पानी लेना, उसमें ये तख्त डाल देने हैं। जो नक्श ऊपर आ जाएगा, बाकी अगर डूब जाते हैं जो सबसे पहले ऊपर आते हैं इनको हाथ से पहले नीचे दबाना है खुद। जो सबसे पहले ऊपर आ जाए उसको उन्हीं नकूश में रख देना है जो आपने पहले रखे थे। इंशाल्लाह गैब से दौलत आना शुरू हो जाएगी। ये अमल बड़ा ताकतवर होता है। जैसे ही आप अमल करते हैं आपको इसका असर उसी वक्त नजर आ जाता है। ये मैं करीब से दिखा रहा हूँ ताकि आपको मसला ना हो। प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं। बावजू हालत में नकल करें, तन्हाई में करें, माहवारी के दिनों में पहने। अमल हरगिज ना करें वरना इसका फायदा ना मिल पाएगा। ये भी बड़ा खास नक्श होता है। इसकी भी चाल नहीं है, जो इससे पहले बताया गया उसकी भी चाल नहीं है। प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल किया जा सकता है। जो कोई शख्स इस नक्श को लिख कर दुकान या मकान पर लगा दे, मकान में भी लगा सकते हैं, ऑफिस में भी लगा सकते हैं। रिस्क गैप से मिलेगा और दुकान खूब चलेगी और घर में इंशाल्लाह बरकत होगी। ये नक्श है, इसके जो है वो चाहे प्रिंट निकलवा के दीवार पे लगा दें या हाथ से नकल करके लगा दें या घर में या ऑफिस में लगा दें। अगर घर में ऑनलाइन काम करते हैं तो अपने कंप्यूटर के पास लगा लें। आप खुद देखेंगे कि आपके रिस्क में कैसे बरकत होती है। इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि अगर इंसान इसको अपने पास रख ले, वो डील वगैरह करता है, मार्केटिंग का काम है, तो इंशाल्लाह वो कभी भी किसी को कायल करने में नाकाम नहीं होगा। लोग खुद ब खुद उसकी तरफ एडमायर होंगे, कायल हो जाया करेंगे और उसको अपने बिजनेस में, कारोबार में 100% कामयाबी मिलेगी। हमने ये भी देखा है कि बाल लोगों से बोला नहीं जा रहा होता, बातचीत नहीं की जा रही होती, बहुत जल्दी घबरा जाते हैं। उनकी जुबान में जो है वो ऐसी लड़खड़ाहट आती है कि वो बात करते करते अपना सारा कॉन्फिडेंस खो बैठते हैं। बाहर आता है इस नक्श को अगर इंसान अपने पास रख ले तो उसमें ऐसा कॉन्फिडेंस आता है कि दूसरा इंसान ना चाहते हुए भी मुतासिर हो जाता है और आपसे डील करने पे आमादा हो जाता है। तो आपने इसको एक दफा आजमाना है और हमें ज़रूर बताया करें। इंशाल्लाह हमें बताने से आपको कोई नुकसान नहीं होता। हाँ, जानने वाले को अमल के बारे में नहीं बताना चाहिए, क्योंकि जानने वाले को जब बताया जाता है, जैसे घर वाले भी होते हैं, तो आप नज़र में आ सकते हैं क्योंकि उनके सामने पैसे आ रहे होते हैं। हमने पैसे देखने नहीं होते, हमने आपके हालात बदलते हुए नहीं देखने होते। जहाँ नज़र में अमल आता है वहाँ पे ना असर फो देता है। इन बातों का ज़रा ख्याल रखा करें, इससे आप पे फ़ायदा होता है, हमारा फ़ायदा नहीं होता। तो मज़ीद मैं आपको अमल बता रहा हूँ। नक्श बड़ाए फराही है इस नक्श को चांदी की अंगूठी पर कुंदा करा के हाथ में पहने नक्शे है। इस नक्शे पर में ये भी कहा जाता है कि अगर इंसान इस नक्श को अंगूठी पे कंधा करा लेता है, सुनार के पास जाए, वो आपको खुद तराश देगा उसके ऊपर। चांदी की अंगूठी सस्ती होती है, कोई इतनी महंगी नहीं है।
اس کو دائیں ہاتھ میں پہننا ہوتا ہے کہ انسان ایسے ایسے کرشمات دیکھتا ہے، ایسے ایسے عجیب و غریب اس کے ساتھ واقعات ہوں گے کہ لوگ آپ کو جانتے نہیں ہوں گے، لیکن جہاں ضرورت ہوگی وہ آپ کی مدد کے لیے آ جائیں گے۔ دوبارہ گزارش ہے، ان تمام جو پاپ کرشمات اپنی آنکھوں سے دیکھیں، ان کا ذکر کسی جاننے والے کے سامنے نہیں کرنا، اپنے گھر والوں کے سامنے بھی نہیں کرنا، نہیں تو یہ سلسلہ رک جاتا ہے۔ بعض اوقات آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑ جائے، آپ ابھی سوچ رہے ہوں گے، اللہ سے مدد طلب کر رہے ہوں گے، کسی انسان کو، جن کو یا کسی موکل کو آپ کی مدد کے لیے بھیجا جاتا ہے اللہ کی طرف سے، اور آپ کی ضرورت پوری کر دی جاتی ہے۔ اور دیگر معاملات میں بھی اگر کہیں آپ کو ضرورت پڑ جائے، آپ تنہا ہوں، تو آپ کی ضرورت پوری ہوتی ہے اللہ کے فضل سے، ہر طرح کے معاملے میں ناجائز کام نہ ہو، بس غیر شرعی کام نہ ہو۔ سورہ طور کا میں نچ بتانے جا رہا ہوں، اس کی مکمل میں تفصیل بتاؤں گا، اس کا بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ کرشمات آپ دیکھیں گے، غیب سے دولت آتی دیکھیں گے۔ اس کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں ہم سے گلہ کرتے ہیں کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، ہماری سب کو کوشش ہوتی ہے جواب دینے کی، ہم کسی کو نہیں جانتے ہوتے، وقت ملتا ہے جواب مل جاتا ہے، نہ مل سکے تو پہلے مدد کر لی جاتی ہے۔ اور یہ بھی ریکویسٹ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک ایجاد پوری کر دے۔ اب دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے۔ ایک دوسرے کے لیے اس طرح دعا کرنے سے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کئی لوگوں کے بغیر عملیات تبیزات وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ یہ سلسلہ 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا گیا تھا اور اس سے لوگوں کو بہت فائدہ ہوتا تھا۔ لوگ ویسے بھی کمنٹس میں نام چھوڑنے آتے تھے، اور بعض لوگ روزانہ بھی آتے تھے کہ ان کے مطابق ان کی زندگیوں میں اس طرح سکون رہتا۔ ہماری طرف سے بھی جنہوں نے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیے گا۔ نقش سورہ طور کے نقش کو لکھ کر اپنے پاس رکھے، تنگی دور اور فراخی مارچ جو ہے وہ ضرور ہوگا انشاءاللہ۔ یہ نقش و تحریک، اس کو آپ نے اپنے پاس رکھ لینا کسی طرح بھی۔ پرسوں ایسے میں نہ رکھیں جو آپ پینٹ، جینس کی پینٹ یا کسی پینٹ میں پچھلی جانب رکھتے ہوں، اس میں نہیں رکھنا، بے ادبی نہیں کرتی۔ بیگ میں بہنیں رکھ سکتی ہیں، دائیں بازو پہ پہن سکتے ہیں بھائی وغیرہ، اور گلے میں بھی پہن سکتے ہیں۔ اس کے فوائد آپ تبھی دیکھیں گے جب اس کو کریں گے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی، تویزات کی، وظائف کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق نور عرش محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔